अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे टेम्पोरल बोन के बारे में, जिसे अज़्म सुद्ग़ या कनपट्टी की हड्डी कहा जाता है। आज के लेक्चर में हम इसके मुख्तलिफ हिस्सों के बारे में सीखने की कोशिश करेंगे कि इसके कितने हिस्से हैं, कौन कौन से हिस्से हैं और ये खोपड़ी का कौन सा हिस्सा बनाती है और दीगर कौन सी हड्डियों के साथ जुड़ी हुई होती है। जी तो दोस्तों, जैसा कि इंट्रो में हमने बात की कि हम आज टेम्पोरल बोन के बारे में डिस्कस करेंगे, या जिसे कनपट्टी की हड्डी या अज़्मुल सुद्ग़ कहा जाता है। ये तादाद में 2 हड्डियां होती हैं। सामने स्क्रीन पे अगर आप देखें, ये जो ग्रीन हड्डी आपको खोपड़ी के अंदर दिखाई गई है, ये टेम्पोरल बोन, कनपट्टी की हड्डी या अज़्मुल सुद्ग़ है। ये बाईं जानिब की हड्डी। इसी तरह से ये ग्रीन जो हड्डी दाईं जानिब से दिखाई गई है, ये दाईं जानिब की टेम्पोरल बोन या दाईं जानिब की कनपट्टी की हड्डी। क्योंकि ये हड्डी कान का बेशतर हिस्सा इसी हड्डी में पाया जाता है, तो इसी निस्बत से इसे कनपट्टी की हड्डी कहा जाता है। इसके मुख्तलिफ हिस्से होते हैं जिनको हम इन तस्वीर के जरिए समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर निचली तस्वीर में अगर आप देखें, इस हड्डी को अलग करके दिखाया गया है। इसके 4 मुख्तलिफ हिस्से होते हैं। अगर आप ये इसका बालाई हिस्सा देखें तो ऊपर की तरफ चिपटा बड़ा हिस्सा जो फैला हुआ हिस्सा होता है, बाहर की जानिब से चिकना और मुहद्दब यानी बाहर की जानिब उभरा हुआ होता है, और अंदर की जानिब इसमें गड़ा सा होता है यानी मकर शक्ल का होता है। इस हिस्सा को जुज़ कशरी या बलाई हिस्सा कहते हैं या स्क्यूमस पार्ट कहते हैं। इसके निचली जानिब, इसका जो निचला किनारा है, उसमें एक बाहर की जानिब जायदा निकला हुआ होता है या प्रोसेस निकला होता है। इस प्रोसेस को या इस जायदा को जायदा रुखसार या ज़ाइगोमेटिक प्रोसेस कहते हैं, क्योंकि ये जायदा चेहरे की हड्डी ज़ाइगोमेटिक बोन के साथ इन सूचर्स के जरिए जोड़ बनाता है। इस तस्वीर से अगर आप देखें तो ये जो आगे की जानिब जायदा आया हुआ है, ये चेहरे की ज़ाइगोमेटिक बोन के साथ इस मुकाम से जोड़ बनाता है। इसी वजह से इसे ज़ाइगोमेटिक प्रोसेस या जायदा रुखसार कहा जाता है। फिर इसका जो दूसरा हिस्सा है, निचली तस्वीर से साथ देख लेते हैं। इस जायदा से नीचे की जानिब इसका ये वाला दूसरा हिस्सा होता है। इस हिस्सा को मेस्टॉइड पोर्शन या जुज़ हिल्मी या हिल्मी हिस्सा कहा जाता है। इस हिस्सा से आगे की जानिब यहाँ पर देखें तो आप एक और जायदा या एक और उभार सा होता है। इस उभार को मेस्टॉइड प्रोसेस या हिल्मी जायदा कहा जाता है। जबकि इसका जो तीसरा हिस्सा है वो इस हड्डी से, इस हिस्सा से नीचे की जानिब सख्त हिस्सा होता है, जिसे इसकी सख्ती की वजह से हिजरी पार्ट या पीटर्स पार्ट कहा जाता है, और ये अज़्म क़ादत दिमाग और गुद्दी की हड्डी के दरमियान में पाया जाता है। फिर इसका जो चौथा हिस्सा है वो कान के बैरूनी सुराख यानी बैरूनी नाली के बाहर की जानिब, ये नीचे की जानिब आया हुआ एक हिस्सा है। इस हिस्सा को टेम्पेनिक पोर्शन या जुज़ तबली कहते हैं, और कान का ज्यादातर हिस्सा यही बनाता है। फिर पीटर्स पार्ट या जुज़ हिजरी का एक आगे की जानिब पिछली जानिब से सींग निकला हुआ होता है, एक जायदा निकला हुआ होता है, जिसे स्टाइलाइट प्रोसेस या जायदा अब्रिया कहा जाता है। फिर ये जो कान का सुराख है, इस कान के सुराख का जो बाहर का हिस्सा है, इसको एक्सटर्नल ऑडिटरी मीटस यानी कान के सुराख का बाहर का हिस्सा कहा जाता है। अगर आप यहाँ पर देखें गौर से तो यहाँ आपको एक गड़ा सा, एक गहरी सी जगह नजर आ रही होगी। इस मुकाम को मैंडिबुलर फोसा या हफरा फकिया कहा जाता है। इसी चीज को हम इस तस्वीर से देखने की कोशिश करते हैं। ये ज़ाइगोमेटिक प्रोसेस, इसके नीचे की जानिब अगर आप ये देखें तो ये एक उभार, एक घड़ा सा है। इस घड़े में ये निचले जबड़े की हड्डी इस मुकाम से जुड़ी हुई होती है। इसी वजह से इसको इस हड्डी के नाम की निस्बत से मैंडिबुलर फोसा या हफरा फकिया कहा जाता है, क्योंकि निचले जबड़े की हड्डी को मैंडिबल या फके असफल या निचले जबड़े की हड्डी कहा जाता है। तो ये तो इसके मुख्तलिफ पार्ट्स हैं। बाहर की जानिब अगर आप देखें तो ये बाहर की जानिब इसके तमाम हिस्से उभरे हुए होते हैं, जबकि इसका जो अंदर का हिस्सा होता है, अंदर की जो सतह होती है, इसकी अंदर की सतह मक्कर होती है, यानी उसमें नशेबो फराज और गड़े से होते हैं, जिनमें दिमाग के जो मुख्तलिफ उभार हैं वो इन घड़ों में क़याम पजीर होते हैं या पाए जाते हैं। अब इसी हड्डी के दीगर हड्डियों के साथ अगर जोड़ की बात की जाए तो ये जो ग्रीन हड्डी आपको नजर आ रही है बाईं जानिब की, या इस तस्वीर से आप देखें तो दाईं जानिब की, ये कुल 5 दीगर हड्डियों के साथ जोड़ बनाती है। यानी दाईं जानिब की टेम्पोरल बोन और बाएं जानिब की दोनों 5-5 हड्डियों के साथ जोड़ बनाती हैं। ये बालाई जानिब से, ऊपर की जानिब से चुंदिया की हड्डी या अज़्म याफूह या पेरिटल बोन के साथ जोड़ बनाती है। पीछे की जानिब से ये गुद्दी की हड्डी अज़्म कमदूह या ऑक्सीपिटल बोन के साथ जोड़ बनाती है। आगे की जानिब से इस हुबार से ये अज़्म क़ादत दिमाग या स्फीनॉइड बोन के साथ जोड़ बनाती है। इस हुबार के जरिए ये ज़ाइगोमेटिक बोन या
رخسار یا چہرہ کی ہڈی کے ساتھ جوڑ بناتی ہے اور اس مقام سے، اس گڑا کے مقام سے یہ نچلے جبڑے کے ساتھ مینڈیبل یا فک اسفل کے ساتھ جوڑ بناتی ہے۔ اس طرح سے ٹیمپرل بون کا کل دیگر 5 ہڈیوں کے ساتھ جوڑ بنتا ہے بائیں جانب سے، اسی طرح سے دائیں جانب سے۔ اب اس کو ایک جانب سے اگر آپ دیکھیں، کراس اس کی اگر کراس سے دیکھیں تو اس کے جو ہم نے پیٹرس پارٹ کا یا جز ہجری کا ذکر کیا تھا، جو گدی کی ہڈی اور عظم قاعدت و دماغ کے درمیان میں پایا جاتا ہے، اس کا یہ نیچے کی جانب سے یہ حصہ بنتا ہے اور اس کا یہ آگے کی جانب ایک غبار یا زائدہ سے نکلتا ہے جو سٹائلائٹ پروسیس یا زائدہ ابری کہا جاتا ہے جس کو۔ پھر ٹمپینک پورشن جس کا ہم نے ذکر کیا تھا کہ کان کے سوراخ کے باہر کی جانب ایک ہڈی سی نکلی ہوئی ہوتی ہے، تو یہ ٹمپینک پورشن یا جز تبلی ہے۔ پھر اسی سکرین پہ آپ کو اس کی آرٹیکولیشن یا دیگر ہڈیوں کے ساتھ جو جوڑ بنتا ہے وہ دکھائی گئی ہیں ٹیبل کے ذریعے کہ یہ 5 ہڈیوں کے ساتھ جوڑ بناتی ہے، ایک پیریٹل بون، ایک سفینائڈ بون، ایک آکسیپیٹل بون، ایک زائگومیٹک بون اور ایک مینڈیبل بون۔ یہی چیزیں ہم تحریری صورت میں ٹیکسٹ کی فارم میں بھی دیکھ لیتے ہیں۔ کنپٹی کی ہڈیاں تعداد میں 2 ہوتی ہیں، یہ کھوپڑی کے پہلوی حصے میں پائی جاتی ہیں۔ انہیں کان کی خصوصی ہڈیاں بھی کہا جاتا ہے کیونکہ کان کا تقریباً پورا حصہ اسی ہڈی میں ہوتا ہے۔ اس ہڈی کے مختلف حصے یا جز ہوتے ہیں جن سے مل کر یہ ہڈی بنتی ہے۔ ایک اس کا بالائی حصہ یا جز کسری یا سکیومس پارٹ، یہ اوپر کا حصہ اس تصویر سے دیکھیں، اور اس تصویر سے دیکھیں تو یہ والا حصہ بالائی حصہ یا سکیومس پارٹ ہے۔ کنپٹی کا زیادہ تر حصہ یہی حصہ بناتا ہے۔ یہ باہر کی جانب چکنا اور محدب ہوتا ہے، جبکہ اندر کی جانب اس میں نشیب اور گڑے ہوتے ہیں، اور جو کنپٹی کا عضلہ ہوتا ہے، مسل ہوتا ہے، وہ اسی مقام سے یعنی بالائی حصے کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے۔ پھر اس سے بالائی حصے سے کی نچلی جانب سے ایک غبار، ایک زائدہ نکلتا ہے جس کو زائگومیٹک پروسیس کہتے ہیں۔ اس زائگومیٹک پروسیس کے ذریعے یہ رخسار کی ہڈی یا زائگومیٹک بون کے ساتھ جوڑ بناتی ہے۔ پھر اسی زائگومیٹک پروسیس کے نیچے اور پچھلی جڑ کی جانب یہاں ایک گڑا ہوتا ہے جسے مینڈیبولر فوسا کہا جاتا ہے۔ اس مینڈیبولر فوسا سے اس مقام سے نچلے جبڑے کی ہڈی جڑی ہوئی ہوتی ہے۔ پھر کنپٹی کا حلمی حصہ یا جز حلمی یا میسٹائڈ پارٹ ہے۔ یہ سامنے اگر آپ دیکھیں ٹیگنگ کے ساتھ تو یہ جو حصہ ہے یہ میسٹائڈ پورشن ہے یا جز حلمی ہے۔ یہ کان کے سوراخ، یہ کان کا سوراخ ہے، اس سے پیچھے کی جانب اور بالائی حصے سے نیچے کی جانب پایا جاتا ہے، اور اس میں بھی آگے کی جانب ایک غبار ہوتا ہے، ایک زائدہ ہوتا ہے جسے میسٹائڈ پروسیس یا زائدہ حلمیہ کہا جاتا ہے۔ اس حصے میں اندر خلائیں ہوتی ہیں، فضائیں ہوتی ہیں۔ ان فضاؤں کو حلمی فضائیں کہا جاتا ہے، اور ان کا تعلق بذریعہ 2 سوراخوں کے اندر کی جانب سے جو درمیانی کان ہے ان کے ساتھ ان کا تعلق ہوتا ہے۔ پھر اس ہڈی کا جو تیسرا حصہ ہے وہ ٹمپینک پارٹ ہے۔ یہ کان کے سوراخ کے باہر کی جانب، یہ ایک زائدہ حلمیہ کے سامنے، یہ حصہ بالائی حصے سے نیچے، یہ اگر آپ دیکھیں تو اس مقام پر، اور حلمی حصہ سے آگے کی جانب پایا جاتا ہے، اور یہ کان کا بیرونی سوراخ یا بیرونی نالی کا حصہ بناتا ہے۔ پھر اس کا جو چوتھا حصہ ہے اس ہڈی کا، یہ نیچے کی جانب ہے، گدی کی ہڈی، یعنی اس ہڈی اور آگے سے عظم قاعدت و دماغ کے درمیان میں جو پورشن ہے اندر کی جانب، وہ والا حصہ پیٹرس پارٹ یا جز ہجری کہا جاتا ہے، اور اس حصہ میں درمیانی اور اندرونی کان پایا جاتا ہے۔ اس ہڈی کا آگے کی جانب سے ایک لمبا زائدہ سے نکلا ہوتا ہے جسے سٹائلائٹ پروسیس یا زائدہ ابریہ کہا جاتا ہے۔ جی تو دوستو، آج کے لیکچر میں ہم نے ٹیمپرل بون یا کنپٹی کی ہڈی کے بارے میں تفصیل سے ڈسکس کیا، اس کے مختلف حصوں کے بارے میں سیکھا، اس کا مختلف دیگر ہڈیوں کے ساتھ جوڑ بنانے کے بارے میں سیکھا۔ تو مجھے امید ہے آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو لیکچر پسند آیا ہو تو میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اپنی مفید اور قیمتی آراء سے ہمیں کمنٹس کے ذریعے آگاہ فرمائیں۔ السلام علیکم۔